सामिज़ मोहतरम, आज जिस मौजू पर हम गुफ्तगू करने लगे हैं वो बहुत ही दर्दनाक मौजू है और हमारे ईमान की वो बुनियाद है जिस मौजू पर आज हम गुफ्तगू करने लगे हैं कि हमारा क़िबला अव्वल बैतुल मुक़द्दस मस्जिद अक़सा पर यहूदियों ने, इसराइल फ़ौज ने माह रमज़ान मुबारक की बाबरकत घड़ियों के अंदर बहुत ही जुल्म ढाए हैं, बहुत ही जुल्म किया है हमारे मुसलमान भाइयों पर, हमारी मुसलमान बहनों पर, माँओं पर बहुत ही जुल्म होता जा रहा है। अल्लामा साहब से हम उस हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि हमारी क़िबला अव्वल बैतुल मुक़द्दस मस्जिद अक़सा पर ये ज़ालिम क्यों हो रहे हैं, ये इतना जुल्म आखिर क्यों हो रहा है, इसकी वजह क्या है, इसका सबब क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मौलाना सलीम साहब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत मौलाना सलीम साहब, कल परसों की बात है कि जब मस्जिद अक़सा में लोग नमाज़ पढ़ रहे थे और दौरान नमाज इसराइली फ़ोर्सेस ने अचानक मस्जिद अक़सा पर अटैक कर दिया। अच्छा, अब ये अटैक इन्होंने जो किया, इसका इन्होंने जवाब क्या पेश किया, रीज़न क्या पेश किया। इसराइली फ़ोर्सेस ने जब ये अटैक किया, वहाँ पर कई हज़ार लोग ज़ख्मी हुए, कई शहीद हुए और कई हज़ारों को इन्होंने गिरफ़्तार किया। जवाब इन्होंने ये पेश किया कि मस्जिद अक़सा में कई ऐसे लोग थे जिन्होंने अपने चेहरे को ढंपे हुए थे, चेहरों पर मास्क थे, वो अंदर गए। तो हमने ये सोचा कि वो टेररिस्ट हैं, इसलिए हमने मस्जिद अक़सा पर अटैक किया। अभी आज की बात नहीं है, ये हर रमज़ान मुबारक में इसराइली फ़ोर्सेस इस तरह कोई ना कोई बहाना बनाकर मस्जिद अक़सा पर अटैक करते हैं। लेकिन आज मैं गिला शिकवा इसराइली फ़ोर्स से नहीं करूँगा, मैं आज गिला शिकवा उन 57 इस्लामी ममालिक के हुक्मरानों से करूँगा कि आज आपके पास इक़्तिदार है, आपके पास क़ुव्वत है, कुदरत है, ताकत है, एटमी हथियार हैं, सब कुछ होने के बावजूद आप एक मस्जिद अक़सा का दिफा तक नहीं कर सकते। आज मैं उन अरबों से सवाल करूँगा कि जो अयाशों में इतने मगन हो चुके हैं कि जिनको बैतुल मुक़द्दस में पर होने वाले मज़ालिम तक नज़र नहीं आ रहे हैं, जो यहूदियों को खिलौने बन गए हैं, जो यहूदियों के डॉलरों पर पलकर यहूदियों के औरतों के साथ अयाशियाँ करने में मसरूफ़ हैं, लेकिन उम्मत के माओं का, उम्मत के बहनों का दर्द उनको नज़र नहीं आ रहा। इसराइली फ़ोर्सेस मस्जिद अक़सा पर, बैतुल मुक़द्दस पर जब कोई हमला करती हैं तो क्या होता है कि अरब ममालिक इकट्ठे हो जाते हैं, एक इजलास बुलाया जाता है, बैठ जाते हैं और एक पैगाम देते हैं, एक मज़म्मती पैगाम रिकॉर्ड करवाते हैं। उसके बाद जनाब सब कुछ ख़त्म हो गया, फिर वही जो जैसा चलता आ रहा है वैसे चलने शुरू हो जाता है। बैतुल मुक़द्दस जब भी आज़ादी मिलेगी तो वो जिहाद के ज़रिए से मिलेगी। जब तक इस उम्मत में जिहाद का जज्बा पैदा नहीं होगा, उस वक़्त तक बैतुल मुक़द्दस ऐसे मज़ालिम से रहेगा। हज़रत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह, आज उनकी रूह तड़प रही होगी। आज हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अमानत हमारे पास थी, लेकिन हम इस अमानत की हिफाजत नहीं कर सके। आज हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रूह तड़प रही होगी कि ए उम्मत मुस्लिमा, जो मैं तुम्हें अमानत देकर गया था, आज यहूदी तुमसे लेकर उसमें काबिज़ हो चुके हैं, आज तुम उसकी अमानत की हिफाजत नहीं कर सके। जब हज़रत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के दौर में जब बैतुल मुक़द्दस यहूदियों के हाथ में था, तो हज़रत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी फरमाया करते थे कि मैं कैसे मुस्कुराऊँ कि बैतुल मुक़द्दस यहूदी और इसराइली और ईसाइयों के कब्ज़े में मैं कैसे मुस्कुराऊँ। यानी आप मुस्कुराना तक गवारा नहीं करते थे, आप हंसना तक गवारा नहीं करते थे कि मैं इस चीज़ को कैसे बर्दाश्त करूँ कि मेरा क़िबला नबी पाक अलैहिस्सलाम का क़िबला अव्वल, मुसलमानों का क़िबला अव्वल, हमारे सबसे मुक़द्दस ज़मीन आज यहूदियों के पास है, तो मैं कैसे मुस्कुराऊँ। तो आज मेरा उम्मत के नौजवानों को पैगाम है, उम्मत के लीडरानों को पैगाम है कि आएँ, खुदा के लिए जहाद का आलम बुलंद करें, जहाद का ऐलान करें। जब तक आप जिहाद का ऐलान नहीं करेंगे,
اس وقت تک چاہے وہ اسرائیل ہو، چاہے وہ امریکہ ہو، چاہے برطانیہ ہو، چاہے کوئی بھی ملک ہو، فرانس ہو، کوئی بھی ملک ہو، وہ آپ کے مسلمانوں بھائیوں پر ایسے ظلم کرتے رہیں گے، ایسے مظالم کرتے رہیں گے۔ جب آپ جہاد کا علم بلند کریں گے تو پھر اسرائیل بھی پیچھے ہٹ جائے گا، امریکہ بھی پیچھے ہٹ جائے گا، جرمنی بھی پیچھے ہٹ جائے گا، فرانس بھی پیچھے ہٹ جائے گا۔ حضرت سلطان عبدالحمید خان رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں ایک مرتبہ فرانس کے ایک تھیٹر نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے خاکے بنائے اور اس کو شائع کرنے کا اعلان کیا۔ تو سلطان عبدالحمید خان رحمۃ اللہ علیہ نے وہ فرانس کے سفیر کو بلایا اور دھمکی دی۔ آپ نے فرمایا کہ ابھی جاؤ اور اپنے حکمرانوں کو کہہ دو کہ اگر تم نے یہ تماشا بند نہ کروایا تو میں پورے عالم اسلام میں جہاد کا اعلان کر دوں گا۔ اور اسی وقت فرانس جو تھا گھٹنوں پر آ گیا اور اس نے وہ تھیٹر ہمیشہ کے لیے بند کروا دیا تھا۔ لفظ جہاد ایک ایسا لفظ ہے کہ جب کفر کے سامنے اس لفظ کو دہرا جائے تو کفر جو ہے کانپ جاتا ہے، اور کفر لفظ جہاد کے سامنے نہیں ٹک سکتا۔ آپ امت مسلمہ کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں کہ جب بھی امت مسلمہ جہاد میں تھی تو مسلمان عروج پر تھے، مسلمان ہمیشہ عروج پر تھے، چاہے وہ عباسیہ کے دور میں ہو، چاہے وہ عثمانیہ کے دور میں ہو، چاہے وہ صحابہ کے دور میں ہو، چاہے وہ محمود غزنوی کے دور میں ہو، چاہے وہ سلطان ٹیپو سلطان کے دور میں ہو، چاہے وہ سلطان صلاح الدین ایوبی کے دور ہو۔ آپ کوئی بھی دور اٹھا کر دیکھ لیں، جب تک مسلمان جہاد کرتے رہے، جب تک وہ اللہ کی راہ میں لڑتے رہیں، جب تک وہ ظالموں کے خلاف جہاد کرتے رہیں، جب تک وہ مظلوموں کا ساتھ دیتے رہیں، اس وقت تک مسلمان عروج پر تھے، اسلام عروج پر تھا۔ لیکن جب سے ہم نے جہاد چھوڑ دیا، ہم نے جہاد کرنا چھوڑ دیا، تب سے ہمارا زوال شروع ہو چکا ہے، اور آج ہم تنزلی کی طرف جا رہے ہیں۔ ہمارے مسلمان مائیں بہنیں آج پھر ایک صلاح الدین ایوبی کے لیے انتظار کر رہی ہیں، آج پھر روزانہ بیت المقدس کے دروازے پر کھڑے ہو کر یہ دیکھ رہی ہوتی ہیں، جب بھی کوئی اونٹ سوار وہاں سے گزر کر جاتا ہے تو ہر مسلمان بہن، فلسطینی بہن یہ سوچ رہی ہوتی ہے کہ کاش آج پھر کوئی عمر آئے، آج پھر کوئی صلاح الدین ایوبی اس اونٹنی پر سوار ہو کر آئے۔ لیکن افسوس ایسا نہیں ہو سکا کہ وہ اونٹنی والا آنکھیں جھکا کر وہیں سے گزر جاتا ہے۔ حضرت صاحب سلطان صلاح الدین ایوبی کس نے بننا ہے؟ میں نے بننا ہے، آپ نے بننا ہے، ہمارے مسلمان بھائیوں نے بننا ہے۔ اگر ہم آج ہمت کریں گے، جہاد کا اعلان کریں گے تو پھر انشاءاللہ فلسطین بھی آزاد ہوگا، بیت المقدس بھی آزاد ہوگا، مسلمانوں پر عروج بھی آئے گا، اور مسلمانوں کو جو ایک عروج کا زمانہ تھا، چاہے وہ عثمانیہ کا دور ہو، عباسیوں کا دور ہو، اور غزنویوں کا دور ہو، جو بھی دور ہو، تو اگر ہم جہاد کریں گے تو انشاءاللہ ہمارا عروج ایک مرتبہ پھر اس طرح آئے گا۔ تو آج میں ان علماء کرام سے گزارش کر رہا ہوں کہ جو ممبروں پہ بیٹھ کر، جیسا کہ حضرت صاحب آپ نے پہلے ذکر کیا کہ ممبر رسول پر بیٹھ کر امن کا درس دیتے ہیں، یار کون سے امن کی بات کر رہے ہو؟ افغانستان آپ کا تباہ ہوا، ایران آپ کا تباہ ہوا، عراق آپ کا تباہ ہوا، فلسطین، چیچنیا، بوسنیا، اردن، آپ کے کئی ممالک تباہ ہو چکے ہیں، تو ابھی تک آپ امن کا درس دے رہے ہیں۔ تو آج مولانا صاحب ہمیں انتہائی دلی افسوس ہے کہ آج بیت المقدس پر ظلم ہوا ہے، اور امت مسلمہ کے بڑے بڑے لیڈران اس پر خاموش ہیں۔ اور خاص کر میں تحریک لبیک پاکستان کے سربراہ علامہ حافظ سعد حسین رضوی صاحب سے منتخب ہوں کہ حضرت صاحب آج آپ کیوں خاموش ہیں؟ آج آپ کیوں بات نہیں کرتے؟ پہلے دور میں جب کوئی بھی بات ہوا کرتی تھی، علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ جب حیات تھے، جب بھی تھوڑی سی کوئی امت مسلمہ کے کہیں جگہ پر کوئی آنچ آتے تھے کہ حضور امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ اس وقت بول پڑتے تھے، اور آپ کی گرجتی برجتی آواز جو تھی وہ عالم کفر کو لرزا دیتی تھی۔ لیکن حضرت صاحب آج آپ کیوں خاموش ہیں؟ میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ آپ کے پاس ایک پلیٹ فارم ہے، آپ کے پاس قوت ہے، تو خدا را مسجد اقصیٰ کے لیے آواز اٹھائیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو عذاب اس وقت فلسطین پر ہو رہا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ملک پاکستان پر بھی وہ عذاب آ جائے۔